सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जाने बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान में अमरीकी हवाई अड्डों से मुतालिक दफ्तर ख़ारजा ने वजाहत दी है कि पाकिस्तान में अमरीका की कोई फ़ौजी या फ़ज़ाई एयरबेस नहीं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि पाकिस्तान में अमरीकी फ़ौजी या फ़ज़ाई एयरबेस से मुतालिक खबरें बेबुनियाद हैं। तर्जुमान के मुताबिक पाकिस्तान और अमरीका का एयरलाइन कम्युनिकेशन और ग्राउंड लाइन कम्युनिकेशन का मुआहदा है। पाक अमरीका एयर और ग्राउंड लाइन कम्युनिकेशन मुआहदा 2001 से है। पाक अमरीका मुआहदे के तहत कोई नया समझौता नहीं किया गया है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक ने ट्वीट किया है कि अमरीकी फ़ौज को पाकिस्तान में ज़मीनी और फ़ज़ाई बेस फराहम करने से मुतालिक दफ्तर ख़ारजा की नाकाफ़ी वजाहत गैर तसल्ली बख्श है। मुआहदा यकीनन 2001 में हुआ होगा। बताया जाए मुआहदे की मियाद क्या थी, इस पर कब से अमल दरामद नहीं हो रहा। नया मुआहदा नहीं हुआ तो क्या पुराने मुआहदे की तजदीद हुई। कौमी सलामती से मुतालिक हसास इशू पर पार्लियामेंट में वजाहत पेश की जाए। सियासी मामलात की बात करते हैं। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी और ANP को PTM में दोबारा शमूलियत की बाज़ाब्ता दावत दे दी है। दोनों जमातों ने हतमी जवाब के लिए शहबाज शरीफ से वक्त मांग लिया। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने अपोजिशन पार्लिमानी रहनुमाओं के एजाज़ में इशाइये का एहतमाम किया। पीपल्स पार्टी की जानिब से सेनेटर यूसुफ रजा गिलानी, शरीर रहमान और परवेज़ अशरफ शरीक हुए। मुस्लिम लीग नून के साद रफ़ीक, एहसन इकबाल, खुर्रम दस्तगीर, राजा ज़फ़रुल हक, अयाज सादिक और सादिया अब्बासी ने शिरकत की। JUI की जानिब से मौलाना असद महमूद और ANP की जानिब से अमीर हैदर होती ने शिरकत की। इशाइये से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्क की मौशी और इक्तिसादी सूरत हाल अच्छी नहीं, हुकूमत हर शोबे में बुरी तरह नाकाम हो चुकी है। शहबाज शरीफ ने अहम कौमी उमूर पर अपोजिशन के इत्तेहाद पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि बजट सेशन में हुकूमत को टफ टाइम दिया जाना चाहिए। यूसुफ रजा गिलानी ने कहा कि अपोजिशन को एक दूसरे की बजाय हुकूमती नाकामियों को उजागर करना चाहिए। बिलावल भुट्टो की जानिब से गिलानी ने शुरका तक नेक ख्वाहिशात का पैगाम भी पहुंचाया। शहबाज शरीफ का अपोजिशन जमातों के एजाज़ में इशाया। मरीम नवाज़ इसमें शरीक नहीं हुई। मरीम नवाज़ इस वक्त इस्लामाबाद में ही मौजूद हैं। मरीम नवाज़ सुबह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होंगी, ताहम वो शहबाज शरीफ की जानिब से दिए गए इस इशाइये में मौजूद नहीं थीं। शहबाज शरीफ की जानिब से अपोजिशन जमातों के एजाज़ में इशाइये का एहतमाम किया गया, जिसमें अपोजिशन जमातों के तमाम नुमाइंदगान मौजूद थे। ताहम मरीम नवाज़ इस इशाइये में शरीक नहीं हुई। मरीम नवाज़ इस वक्त इस्लामाबाद में ही मौजूद हैं और उन्होंने सुबह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश भी होना है। अवैस कियानी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जान लेते हैं। अवैस कियानी बताएगा, मरीम नवाज़ क्यों शामिल नहीं हुई इस इशाइये में? देखिए, शहबाज शरीफ का अपोजिशन रहनुमाओं के एजाज़ में जो इशाया दिया गया उसमें मरीम नवाज़ इशाइये में शरीक नहीं थी। मरीम नवाज़ इस वक्त भी इस्लामाबाद में ही मौजूद हैं और मरीम नवाज़ ने सुबह हाई कोर्ट में पेश होंगी। इस हवाले से जो हमारी बात हुई है लीगी रहनुमाओं से, तो उनका ये कहना था कि मरीम नवाज़ इस्लामाबाद में ही मौजूद थी लेकिन उनको दावत नहीं दी गई। और इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि जो नॉन इलेक्टेड लोग हैं उनको मौजूद नहीं किया गया था, सिर्फ पार्लियामेंटेरियंस ही आए थे। लेकिन इससे बहुत से ऐसे अरकान इस इशाइये में शामिल थे जो कि नॉन इलेक्टेड थे, लेकिन मरीम नवाज़ का ना होना जो है वहाँ पर अरकान जो हमारे ज़राए बता रहे हैं वो भी ये चरमगोइयाँ करते हुए नजर आ पाए कि आज मरीम नवाज़ को यहाँ पर होना चाहिए था। बेशक अगर PDM की दूसरी क़यादत शरीक नहीं है, लेकिन मरीम नवाज़ को आज के इशाइये में जो है वो शामिल होना चाहिए था, जिसको जो कि शहबाज शरीफ की तरफ से दिया गया था। ठीक है अवैस कियानी, बहुत शुक्रिया तफसीलात के लिए। साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की नशिस्त खतरे में पड़ गई। शौकत तरीन को सेनेटर बनाए जाने के इम्कानात बढ़ गए। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने प्रोग्राम दस्तक में इंकशाफ किया है कि इसहाक डार वापस ना आए तो उन्हें डी सीट करके शौकत तरीन को सेनेटर बनाया जाएगा। इम्कान यही है कि तरीन साहब को वहाँ से लड़वाया जाएगा। अगर कह रहा हूँ, अगर जो इसहाक डार है वो डी सीट होता है और यकीनन वो नहीं आएगा और वो ऑर्डिनेंस आने के बाद डी सीट हो जाएगा। शहबाज शरीफ माइल्ड सा आदमी है, मुज़ाकराती आदमी है। प्राइम मिनिस्टर को पहले ही ये गम था और दुख था कि भाई नवाज शरीफ चला गया और शहबाज शरीफ के जाने का मलबा ये पड़ रहा था कि कोई अंडरस्टैंडिंग हो रही है। इमरान खान किसी कीमत पे ये नहीं चाहता कि कोई अंडरस्टैंडिंग हो। अरकान सिंध असम्बली ने वफाकी हुकूमत का GDP शरह बढ़ने का दावा मुस्तरद कर दिया। अरकान का कहना है कि वफाकी नुमाइंदगे दावा ना करें, अमली काम करके दिखाएं। दावा करने से मुल्क तरक्की करेगा ना मईशत में बेहतरी आएगी। अरकान सिंध असम्बली ने हमारे नुमाइंदे आज़ाद नूरियों से बातचीत करते हुए मजीद क्या कहा, आपको दिखाते हैं। वफाकी हुकूमत के नुमाइंदगान का दावा है कि इस वक्त GDP शरह बढ़ रही है और मुल्क मुआशी तौर पर तरक्की कर रहा है। क्या वाकई तरक्की हो रही है? आइए जानते हैं अरकान सिंध असम्बली से उनका इस हवाले से क्या कहना है।
کسی شعبے میں کوئی ترقی ہوتے ہوئے نظر نہیں آئی ہے. یہ صرف عوام کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. نااہلوں کی حکومت ہے, نااہل طریقے سے حکومت چلائی جا رہی ہے. پاکستان کی عوام کے ساتھ مذاق چل رہا ہے فیڈرل گورنمنٹ کا. کون سی GDP بہتر ہوئی ہے؟ سب سے پہلے مجھے بتائیں مہنگائی میں کوئی کمی آئی ہے؟ افسوس تو اس چیز کا ہوتا ہے کہ جھوٹے دعوے کرنے کے بعد وہ اپنے آپ کو جھوٹا کریڈٹ دیتے ہیں. یہ ایک بہت بونڈا مذاق لگتا ہے. اس ملک میں معیشت کی جو حال ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں. معیشت کی انڈیکیٹر کیا ہے, پیرامیٹر کیا ہے, کیسے ناپتے ہیں آپ اس کو؟ آپ وہ تمام معیشت کی جو انڈیکیٹرز ہیں ان کو اگر آپ چیک کریں گے تو وہ ڈاؤن ورڈ ہے, اپ ورڈ کہاں سے ہے؟ تو اس ملک کی معیشت تباہ ہے. جھوٹی رپورٹوں سے ملک نہ چلائیں. آپ میں جانتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کے کیا معاشی حالات ہیں. ارباں پتی اور جو روز کمانے والا دونوں کی ایک جیسی صورتحال ہے. فگر آپ کے سامنے ہیں, چیزیں آپ کے سامنے ہیں. مہنگائی کی شرح کہاں تک پہنچ گئی ہے. جو لوگ سکون سے زندگی گزارتے تھے نا سفید پوشی کے عالم میں, وہ بھی مجبور ہو کے گھر سے باہر نکل رہا ہے. اس کو ترقی نہیں کہتے ہیں. اراکین سندھ اسمبلی کا کہنا ہے کہ وفاقی حکومت کے نمائندگان کی صرف دعویٰ ہے لیکن عملی طور پر کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے. کیمرہ مین سجاد رئیس کے ہمراہ آزاد نوڈو 24 نیوز کراچی. کراچی میں کورونا کی صورتحال کے پیش نظر لاک ڈاؤن مزید سخت کر دیا گیا ہے. SOPs کی خلاف ورزی پر ضلع ملیر میں قائد آباد, مراد میمن اور ابراہیم حیدری کے علاقوں میں 50 سے زائد دکانوں کو سیل کر دیا گیا ہے. آل سٹی تاجر اتحاد کے صدر حماد پوناوالا کا کہنا ہے کہ سندھ حکومت کے احکامات کی وجہ سے تاجروں کی مشکلات میں اضافہ ہو جائے گا. مارکیٹیں 8 بجے تک بند کرنے کی اجازت دی جائے. بازاروں میں کافی زیادہ پینک کی اور لوگ سروائیول کی جنگ لڑیں, خاص طور پہ اسمال ٹریڈرز. اور 6 بجے کاروبار بند کروانا پھر سے بازاروں میں رش ہو جاتا ہے. ٹائم کی وجہ سے ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ ٹائم کو تھوڑا بڑھوا دیا جائے, 8 بجے تک ٹائم کو کروا دیا جائے تاکہ بازاروں میں جو بلا ضرورت رش لگتا ہے وہ نہ لگے. اور لوگوں کو ہم نے پابند کیا ہوا SOPs پہ عمل کرنے کے لیے کہ جو 8 بجے ایک سیمی کرفیو کی سچویشن جو کریٹ کی جا رہی ہے اور ایک پینک کیا جا رہا ہے, اس سے بہت لوگ پریشان ہوں گے. میں پھر ایک دفعہ سندھ گورنمنٹ سے ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را ایسے کوئی چیزوں پہ امپلیمنٹ نہ کروایا جائے جس سے لوگوں کو نقصان ہو اور جو پریکٹیکل نہ ہو. ادھر آل پاکستان انجمن تاجران سندھ کے رہنما جاوید قریشی نے بھی 6 بجے دکانیں بند کرنے کا فیصلہ مسترد کر دیا اور کہا کہ کاروبار کرنا پہلے ہی مشکل ہے. حکومت نے کاروباری اوقات میں جو کمی کا فیصلہ کیا ہے, پورے سندھ بھر کے تاجر اسے یکسر مسترد کرتے ہیں. حکومت صبح 8 بجے سے رات 8 بجے کی اوقات کار نافذ کرے تاکہ پچھلے لاک ڈاؤن اور پابندیوں کی وجہ سے تاجر برادری پہلے ہی مالی نقصان بہت زیادہ برداشت کر چکی ہے. اب چھوٹے تاجروں میں اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ مزید کسی بھی قسم کا نقصان برداشت کریں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے آزاد جموں کشمیر کے انتخابات کے حوالے سے قائم پیپلز پارٹی پارلیمانی بورڈ کی سفارشات کے بعد 45 میں سے 34 امیدواروں کے ناموں کی منظوری دے دی ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے ان ناموں کی منظوری دے دی گئی ہے. پیپلز پارٹی پارلیمانی بورڈ نے 45 نام دیے تھے جن میں سے 34 امیدواروں کے نام منظور کیے گئے ہیں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے آزاد جموں کشمیر کے انتخابات کے حوالے سے قائم پیپلز پارٹی پارلیمانی بورڈ کی سفارشات کے بعد 34 امیدوار کے ناموں کی منظوری دے دی ہے. پاکستان نے مقامی سطح پر کرونا ویکسین پاک ویک تیار کر لی. وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے ویکسین کی تیاری پر NIH ٹیم کو مبارکباد دی ہے. ان کا کہنا ہے کہ ویکسین چینی کمپنی کینسائن بایو کے مدد سے بنائی گئی ہے. ویکسین نے ٹیسٹنگ کے تمام مراحل بھی پاس کر لیے ہیں. یہ ہماری ویکسین سپلائی لائن میں مدد کے لیے ایک اہم قدم ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشقوان نے پریس کلب میں صحافی کو خود ٹیکہ لگا کر ویکسینیشن سینٹر کا افتتاح کیا. صحافیوں کا کہنا تھا کہ فردوس عاشقوان سے ویکسین لگوانے پر درد بالکل نہیں ہوا. قومی خواتین کرکٹرز اور سپورٹ سٹاف کی کرونا ویکسینیشن کر دی گئی. ویکسینیشن کراچی کے ہائی پرفارمنس سینٹر میں کی گئی. کھلاڑیوں اور سپورٹ سٹاف کو سنگل ڈوز ویکسین لگائی گئی. PCB کے مطابق کھلاڑیوں کی صحت اور حفاظت ہماری اولین ترجیح ہے. کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے قبضہ مافیا کے خلاف بڑی کارروائی کی ہے اور اسلام آباد کے نواحی علاقوں بھارا کہو اور بری امام میں غیر قانونی تعمیرات گرا کر کروڑوں روپے مالیت کی 25 کنال سے زائد قیمتی سرکاری واگزار کرا لی ہے.